आवान हाउस के लाउंज में आज मामूल से हटकर दिबीज खामोशी का राज था। लाउंज के सोफे पर आमना शराजी अपने शौहर अशकर शराजी के साथ पुरजमान अपने ऐन सामने से 3 पीस सूट में मलबूस नाल आवान को दिख रही थी, जिसकी बेतासुर बुरी नजरों का मरकज उसके पहलू में बैठी शानजे थी। खैरियत है? आपने फौरी तौर पर यहाँ बुलाया मुझे? अपनी नजरों का महवर शानजे के स्पाट चेहरे को बनाए नाल मुस्तस्फर हुआ। फैसला करना एक। आमना ने बात की तमहीद बांधी। नायल की नजरों का मरकज अब वो बनी। कैसा फैसला? बहू उचकाए सवाल किया। एक ऐसे रिश्ते का जो बीच मंजदार में लटका हुआ है। बकुल तुम्हारे तुम शानजे से नफरत करते हो नायल, और इसे मरते दम तक बीवी की हैसियत से कबूल नहीं करोगे। इसलिए बेहतर ये नहीं कि तुम शानजे को तलाक देते खुद इस कागजी रिश्ते के बोझ से आज़ाद हो जाओ और साथ शानजे को भी आज़ाद कर दो। एक तवील जिंदगी तुम दोनों की मुंतजिर है, उसे यूं ज़ाया नहीं किया जा सकता। आमना संजीदगी से कहती। ताइलावान के बदलते तासुरात मुलाहिजा फरमाते मन ही मन मुस्काई थी। उसकी सफ़ेद रंगत में सुर्खियां घुली थी, जो यकीनन तेज के बायस थी। नकूश में तनाव माथे और गर्दन की फूलती रगें उन्हें ये बताने को काफ़ी थी कि उनका ये वार काफ़ी कारी साबित हुआ है। जबकि उनके पहलू में बैठी शान से मन ही मन सिसक उठी। तायल ने अपनी टाई की नॉट ढीली करते उस अगले सांस बढ़ने की सही की। उसे अपना वजूद दहकती आग की नज़र होता महसूस हुआ। कबल इसके कि वो कोई जवाब देता, आमना मजीद लफ्ज़ों के वार करते उसे जलाकर मुकम्मल खाकस्तर करके। हारून शानसे के लिए अपनी पसंदगी का इजहार कर चुका था, और मेरे ख्याल से शानसे और हारून वो मजीद अपनी खोलन जलन पर काबू पाने के मुताहमिल नहीं था। आमना बेगम के लफ्ज़ों का गिला दर्शदगी से खून किया। आज जिसके बारे में बात करें आप ही, वो मेरी बीवी है। मैं ये कतई बर्दाश्त नहीं कर सकता कि आप मेरे सामने मेरी ही बीवी के किसी गैर मर्द के नाम से मंसूब करें। हाथों की मुट्ठियां सख्ती से भींचे। वो आग उगलते लहजे में गोया हुआ, साथ बसम कर देने वाली निगाह शान से पड़ा ली, जो हनूज सर झुकाए बैठी उसके उन लफ्जों पर लर्ज उठी थी। बीवी मिस्टर नायल अवान, लगता है आपने मेरी बात गौर से सुनी नहीं। मैं कुछ लम्हे कबल कह चुकी हूँ कि बकूल आपके अब शानजे से। आमना लबों पर तंजिया मुस्कुराहट सजाए कह ही रही थी कि एक बार फिर नायल उनके लफ्ज उचक गया। नायल अवान, शान से नायल अवान से नफरत करे या मोहब्बत, वो हम दोनों के माबीन का मामला है। किसी तीसरे को हमारे माबीन मुदाखलत करने का हक हासिल नहीं। नायल से अब बैठना दूभर हुआ था। सोफे से उठते हुए धीमे लहजे में कराया। शान से ने थूक निकलते दुपट्टे का दामन हाथों की मुट्ठियों में बिंचा। वह कोई तीसरा नहीं, तुम्हारी बहन हो नायल, और मुदाखलत का भरपूर हक रखती हूँ। क्यों अपने साथ शानजे को भी जिंदगी बर्बाद कर रहे हो? या तो उसे भी इसी वक्त तलाक दो, या फिर उसे अपनी तस्लीम करो बीवी। आमना भी सोफे से उठ खड़ी हुई थी। शानजे ने कनखियों से नायल का सुरख बबू का चेहरा देखा। पहलू में जोर से धड़कता दिल साकिन हुआ, जबकि नायल दहकती आग में झुलसता अपने चेहरे पर हाथ फेरते खून आशाम निगाह शानजे पर डालते एक ही जस्त में उस तक आता उसके कलाई जगरे कदम आगे बढ़ा गया। कहाँ ले जा रहे हो उसे? जहां शानजे के लिए इफ्तार गैर मुतवक्का थी, वहीं आमना के भी होल उठ रहे थे। अपनी मनकुआ को बीवी का दर्जा देने जा रहा। उम्मीद करता हूँ अब आपको कोई मसला नहीं होगा। बिना पड़ते सनसनीखेज लहजे में जवाब देता वो शानजे की कलाई पर गिरफ्त मजबूत कर गया। शानजे जो एहतजाज का इरादा रखती थी, मुकाबिल के लफ्जों का मफहूम जानते सूखे पत्ते की मानित लर्ज उठी, रंगत लट्ठे की मानित सफेद पड़ गई। दिल जो मुकाबिल के पथरीले तासुरात देखकर धड़कना भूल गया था, वो कानों में बजने लगा। लेकिन नायल उसकी गैर होती हालत से सिरे से अनजान लंबे ढक पड़ता उसका बेजान वजूद अपने साथ तकरीबन घसीटता अपने कमरे की तरफ पड़ गया। अकब में खड़ी आमना उन दोनों को एक कमरे में बंद होता देख एक जताती मुस्कान लाउंज के कोने में तपता सुर्ख चेहरा लिए खड़ी आरजू की जानिब उछालते अपने शौहर के हमरा अपने कमरे का रुख करके। आरजू ने लब नीचे तनफ्फुर भरी नजर नायल के उस बंद दरवाजे पर डाली। माजी वह पर ऊंधे मुंह बेतरतीब दराज शान से आंखें मूंदे तखय्युल की उस दुनिया में गुम थी जिस तक रसाई महज उसे हासिल थी। एक तसव्वुराती दुनिया, एक खूबसूरत वादी, उस वादी में बना एक महल, और उस महल के 2 मकीन, शानदार उसका हालिया बना महरम नायल अवान। शानजे के गुलाबी लब जहन में किसी फिल्म की मालिक चलते तसव्वुर के सबब मुतवस्सिम थे, जबकि आरिस पर सुर्खी का राज था। न जाने कितना वक्त वो यूं ही तसव्वुराती दुनिया में गुम गुजारते कि यकायक कमरे का दरवाजा खुलने
اور پھر ناک کے نتوں سے مخصوص کلون کی مہک ٹکراتی محسوس کرتے وہ پٹ سے آنکھیں وا کر گئی۔ بوری غزالی آنکھیں دروازہ بند کرتے اپنی جانب لو دیتی نگاہوں سے تکتے نال سے ٹکرائی۔ لہجے بھر کے لیے وہ حیران اور سجاب میں ڈوبی، لیکن پھر ہوش میں لوٹتے اپنے بے ترتیب حلیے کے سبب گڑبڑاتے بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ نائل آپ یہاں اس وقت؟ بیڈ کے دوسری کونے میں بڑے دوپٹے کو دیکھتے اور نائل کے اپنی جانب بڑھتے قدموں کو محسوس کرتے شدید گھبراہٹ میں مبتلا بے ربط گویا ہوئی۔ کیوں؟ کیا میں اس وقت تمہارے کمرے میں نہیں آ سکتا مسز نائل امان؟ نائل کا لہجہ گمبھیر اور نظریں بے باک تھی۔ وہ گہری نظر شانزے کے بے ترتیب لباس سے جھلکتے کندن بدن پر ڈالتا اسے خفت میں مبتلا کر گیا تھا۔ نہیں، میرا مطلب ہے کہ اس وقت آپ کا یوں چلے آنا معیوب سمجھا جائے گا نا؟ گھر میں ویسے بھی ہمہ ہمی سا ماحول ہے نا، مہمانوں سے بڑا ہوا ہے۔ اس کی نظروں کی اس بے باکی کے سبب کان کی لو تک وہ سرک پڑتے نظریں چکاتی اس کے اٹھتے قدموں کے ساتھ ایک قدم پیچھے بڑھا گئی۔ اور یہی موقع تھا جب نائل ایک ہی جسم تمام فاصلہ سمیٹے اس تک آتا، اس کی کمر کے گرد بازو حمل کرتا، اسے اپنے سینے کا حصہ بنا گیا۔ نائل! شانزے کی چیخ بے ساختہ تھی۔ وہ بدحواسی کے عالم میں نائل کی سیاہ جذبات کی شدت سے تراکوں میں دیکھتے تمسات گئی تھی۔ دونوں کے مبین نزدیکی اس حد تک تھی کہ دل کی دھڑکنیں ہمانگی اختیار کر چکی تھی اور سانسیں ایک دوسرے کے چہرے پر پڑتے ان کی جلد جلسانے کا سبب بن رہی تھی۔ جانے نائل، میں اس کمرے میں جب چاہوں جیسے چاہوں آ سکتا ہوں نا؟ میرا اس کمرے میں آنا معیوب ہے نہ معقول؟ حق رکھتا ہوں میں اس کمرے کے مکین پر اور اس سے جڑی ہر چیز پر، اور یہ حق مجھے حالیہ ہی نصیب ہوا ہے۔ شانزے کے بدحواس چہرے پر جھکتے وہ اس کی مدھم بھینی بھینی سانسوں میں اپنے گہرے سانس پڑتے گمبھیرتا سے گویا ہوا۔ شانزے کی پلکیں مارے حیا سے لرز اٹھی، لیکن اگلے پل اپنی سبھی پیشانی پر مقابل کا حدت پڑا لمس محسوس کرتے وہ اپنی آنکھیں موندے نائل کی شرٹ سینے سے مٹھیوں میں بیچ گئی۔ کوئی آ جائے گا، دیکھ لے گا نا نائل؟ اس لمس کی تاثیر ٹھنڈک بنتے اس کے تن بدن میں ڈھوری تھی، لیکن کسی کے دیکھ لینے کا خوف اس کی گھبراہٹ میں بترج اضافہ کر چکا تھا۔ دیکھ لینے دو؟ نائل کا لہجہ بے فکر تھا اور لب بے قابو۔ وہ اب اس کے عارض چوم رہا تھا۔ باتیں بنائیں گے نا؟ شانزے نے نچلا لب دانتوں تلے دبایا۔ مقابل کے لب اب اس کے عارض سے پھسلتے اس کے لبوں کے کنارے آن ٹھہرے تھے۔ بنانے دو؟ نائل کمال بے نیازی سے کہتا اس کے لبوں کو دھیمے سے چومتا اس کی گردن پر جھک گیا۔ گو کے لبوں پر مقابل کے لب محض چند سیکنڈ کے لیے تھمے تھے، لیکن پھر بھی وہ جی جان سے کانپتے اس کی شرٹ پر گرفت مضبوط کر گئی تھی۔ عارض بھاپ چھوڑنے لگے تھے اور قدم ساتھ نائل پلیز، ابھی محض نکاح ہوا ہے۔ نائل کے لب گردن پر اور کاندھوں پر جا بجا محسوس کرتے شانزے بگڑے تنفس کے درمیان کہتی مزاحمت کر گئی۔ وہ حدود پار کرنے کے در پر تھا۔ شانزے ایسا نہیں ہونے دے سکتی تھی، رخصتی سے قبل تو ہرگز نہیں۔ نائل چاروں نہ چار اس کی مزاحمت قبول کرتا اس سے دور ہوا، لیکن گرفت سے اس کی آزادی نہ بخشی۔ اس دن کا بے صبری سے انتظار ہے جب تمہاری اور اس معاشرے کی بنائی یہ تمام حدودیں اور بندیاں توڑتے میں اپنے خمار میں ڈوبتا چلا جاؤں گا۔ اس کا بکھرا لباس درست کرتے اس کے سرخ تتے چہرے کو مخمور نگاہوں سے دیکھتا خفگی سے گویا ہوا۔ شانزے نے آنکھیں کھولی، لیکن مقابل کو دیکھتے اعتزاز پڑتا۔ بھلا وہ مقابل کی اس حد تک کی گئی بے باکی کے بعد اس کی آنکھوں میں براہ راست دیکھنے کی متحمل تھی۔ کیوں آیا آپ یہاں؟ لڑتے لہجے میں سر جھکائے سوال کیا، منکوہا کو نکاح کی مبارکباد دینے۔ نائل نے اس کی آزاد بالوں کو لٹ کو کان کے پیچھے اڑسا۔ یوں دیتے ہیں مبارکباد؟ وہ خفا ہوئی۔ نائل کی گرفت سے آزاد ہونا چاہا، لیکن نائل گرفت مزید مضبوط کرتا اس کی تھوڑی نرمی سے جگڑے اسے اپنی جانب دیکھنے پر مجبور کرتا۔ اس کی جان مزید محال کر گیا۔ مبارکباد دینے کے لیے اور بھی طریقے ہوں گے، لیکن میں اپنی بیگم کو مبارکباد یوں ہی دوں گا۔ آخر کو مبارکباد کے ساتھ ساتھ تمہاری اس حسن کو بھی تو خراج پیش کرنا تھا جو میرے لیے سجا تھا۔ شوخ لہجہ میں کہتا اس کی تھوڑی چوم گیا۔ شانزے خود میں سمٹ سی گئی۔ مقابل کی یہ وارفتگیاں بےتابیاں نہیں نہ تھی۔ محض فرق اتنا تھا کہ اس نکاح سے قبل وہ محض لفظوں سے اسے محجوب کر جاتا تھا، اور اب لفظوں کے ساتھ اپنے لمس سے بھی۔ خوش ہو؟ شانزے کی بری آنکھوں میں سیاہ کے گاڑے سوال کیا۔ خوشی بہت چھوٹا لفظ ہے نائل، میں آج یوں محسوس کر رہی ہوں جیسے برسوں سے کچھ ادھورا تھا جو آج پورا ہو گیا، جیسے کوئی منت مراد تھی جو آج رنگ لے آئی ہے، جیسے بہتے سمندر کو کنارہ مل گیا، جیسے بھری باتوں کو تپتی زمین مل گئی،
جیسے صحرا میں بھٹکتے شخص کو آسرا مل گیا۔ شانزے کی آنکھوں میں نمی امڑ آئی تھی۔ محبت کا مل جانا موت سا تھا، اور جس کے ساتھ موت سا ہو جائے اس شخص کی خوشی لفظوں میں بیان کہاں ہو سکتی تھی۔ ہماری محبت برسوں سے ادھوری تھی جو آج پوری ہوئی ہے۔ تم میری منت اور میں تمہاری مراد تھا جو آج رنگ لے آئی ہے۔ میں سمندر تھا اور تم کنارہ، اور مجھے آج تم مل گئی ہو۔ میں بھرا بادل تھا اور تم تپتی زمین جس پر اب میں اپنی محبت کی برسات کروں گا۔ میں بھٹکتا مسافر تھا اور تمہارا دل وہ آسرا جب محض میرا بسیرا ہوگا۔ مختصر یہ کہ گونڈے لہجے میں جواب دیتا وہ شانزے کا چہرہ ہاتھوں کو پیالے میں تھامتے اس کی آنکھوں سے بہتا آنسو اپنے ایک کوٹھی کی پوٹ پر چن گیا۔ ڈر لگتا ہے نائل؟ شانزے کا لہجہ بھر آیا۔ کیوں؟ نائل کے ماتھے پر شکنوں کا جال بچھا۔ محبت اس قدر جلد مہربان ہوئی ہے کہ ڈر لگتا ہے کہ مستقبل میں کوئی خلش کا کوئی رکاوٹ در نہ آئے۔ اس قدر آپ کی محبت کی عادی ہو چلی ہوں کہ اب اگر آپ کی محبت میں رتی برابر بھی فرق یا کمی آئی تو میں سہ نہیں پاؤں گی۔ شانزے کے دل میں پنپتا خوف اس کی زبان پر آیا۔ تمہارے لیے میری محبت اس چٹان کی مانند ہے جس پر چاروں موسم گزرتے ہیں لیکن وہ ٹوٹتی نہیں، بدلتی نہیں، ہلتی نہیں۔ میری محبت آئندہ مستقبل میں آنے والے تمام حالات کا مقابلہ کرنے کے باوجود جو کی تو رہے گی شانزے۔ نائل اوان کی اس محبت میں کمی بیشی کبھی نہیں آئے گی، کبھی نہیں۔ نائل کا لہجہ مستحکم تھا، اس کا خوف اپنی لفظوں سے دور کر گیا تھا۔ شانزے مسکرائی لیکن اگلے پل اس کی مسکان سمٹی اور وہ چمکنے سے اسے آ گرا۔ نائل کو گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھتا دیکھ نائل یہ کیا کر رہے ہیں؟ شانزے کا جملہ مکمل بھی نہ ہو پایا تھا۔ نائل اوان کی اگلی جسارت نے اسے دنگ کر دیا۔ وہ شانزے کا پاؤں اٹھائے اپنی ٹانگ پر رکھ چکا تھا۔ آج ہمارا دن ہے، ایک حسین دن، ایک حسین موقع، اور اس حسین موقع پر ایک تحفہ تو بنتا ہے نا۔ لوگوں پر مسکان سجائے کہتا وہ گھنگرو اور نگوں سے آراستہ خوبصورت پائل اپنی جیب سے نکالتا شانزے کے پیروں کی زینت بنا گیا۔ چاندی کی دہکتی ہوئی اس کے حسین مخملی پاؤں کا حسن دوبالا کر گئی تھی۔ اب اس کی قیمت اور خوبصورتی میں اضافہ ہوا تھا۔ نائل پائل کے گھنگرو سے کھیلتا بنی کسی ہچکچاہٹ کے اس کے پاؤں چوم گیا۔ شانزے جو مقابل کے اس قدر محبت پر سرشار کچھ بولنے کے قابل نہ رہی تھی۔ نائل کی اس حرکت پر آنکھیں تعجب و تحیر سے پھیلائے فوراً پاؤں اس سے دور کرتے گھٹنوں کے بل اس کے سامنے بیٹھی۔ یہ کیا کر رہا ہے نالا؟ میرے پاؤں؟ وہ جملہ مکمل بھی نہ کر پائی تھی کہ آنکھوں کے آنسو متواتر بہنے لگے۔ پاؤں چومنے میں کیا کوئی قباحت ہے، خاص کر اس عورت کی جو میری محبت کے منصب پر فائز ہے؟ نائل کو ایک آنکھ نہ بایا تھا اس کا اعتراض۔ قباحت نہیں، لیکن میں محبوب کو اپنے قدموں میں لاؤ تو مر نہ جاؤ؟ شانزے پورنم آنکھوں میں کہتی اس کے ہاتھ چومتے اپنی آنکھوں سے لگا کے۔ کیا میں یہ سمجھوں کہ میری بیوی میرے عشق میں دیوانی ہو چلی ہے؟ نائل کا لہجہ شوق تھا۔ بالکل، وہ کیا کہتے ہیں، ہاں میں پیا کی جوگن سود بود نہ جانو، بس تجھ کو اپنا مانو۔ شانزے تم آنکھوں سے مسکرائی۔ نائل نے داد دینے والے انداز میں بوے ریس کی۔ واہ واہ، نائل اوان کی زوجہ محترمہ نے یہ شاعری کی مشکلات کب سے پالا؟ اسے اپنی خاموش میں بڑھتے ہوئے استغفار کیا۔ شانزے کے شوہر محترم، جب سے اس کے دل نے دغا دیتے آپ کو اپنا مقیم بنایا تب سے ہمارا مزاج عاشقانہ اور شاعرانہ ہو چلا تھا۔ اس کے لب و لہجے میں جواب دیتی، اس کے کاندھے پر سر ٹکاتی، اسے کہکا لگانے پر مجبور کر گئی تھی۔ دروازہ نوک ہونے کی آواز سنتے وہ ماضی کے کھلے دریچے بند کرتے ہوش میں لوٹی تھی۔ آنسو سے تر چہرہ ہاتھوں کی پشت سے صاف کرتے اسے ایک تکلیف دہ سانس فضا کے سپرد کی۔ گزرا ہوا کل حسین تھا لیکن حال موت سے بھی برتر تھا۔ زیر لب کہتی وہ اپنے بال جوڑے میں قید کرتے بیڈ سے اٹھتے دروازے کی طرف بڑھی۔ وہ بی بی جی، میم صاحب کے کھانے کا وقت ہو گیا ہے، سوچا آپ کو بتا دوں۔ دروازے پر کھڑی ملازمہ اس کے دروازہ کھلنے پر موت بانا گویا ہوئی۔ آپ چلیں، میں آتی ہوں۔ شانزے نرمی سے کہتی کمرے کی دہلیز عبور کرتی راہداری کی جانب قدم بڑھا گئی، جبکہ ملازمہ کچن کی جانب۔ اف خدا ہے یہ بال بینا۔ ابھی چند قدم میں اس نے آگے بڑھاتے کہ ریشمی بال جوڑے کی قید سے آزاد ہوئے اس کی پشت پر بکھرے، اس کے حسین چہرے کے گرد حالہ بنا گئے تھے۔ شانزے چنچلا اٹھی، اپنے بال سمیٹنے کی تگدد کرتے اس نے قدم آگے بڑھائے تھے کہ سر کسی آئینی دیوار سے ٹکرایا۔ شانزے سسکی بڑھتے اپنا ماتھا جکڑ گئی، لیکن اگلے ہی پل ناک کے نتنوں سے ٹکرائی مخصوص کلون کی مہک محسوس کرتے ہوئے اپنا سر اٹھاتے مقابل کی جانب متوجہ ہوئی۔
अपने ऐन सामने नाइल अवान को की निगाहों में नागवारी और बसम कर देने वाले तासुरात दिए। खुद की जाने देखते पाकर उसका दिल खौफ से सुखड़ कर फैला। व्हाट द हेल इज दिस? उसके यूं टकराने पर नाइल के हाथ से मोबाइल छूटते जमीन पर हुआ। नाइल ने मोबाइल अपने मोबाइल की टूटी स्क्रीन देखकर कराया। शानसे ने उसकी नजरों के इर्तकाज में देखते थूक निकला। आखिर कहाँ यूं दंदनाती हुई जा रही थी तो, जो तुम्हें इतना बुरा चलना फिरता फिरता आदमी बड़ा नजर नहीं आ रहा? मोबाइल फर्श से उठाते हुए इंतहाई सर्द लहजे में खोया हुआ। शांति का दिल पसीज सा गया। मुकाबिल की आंखों में अपने लिए नागवारी और लहजे में शामिल सर्द मेहरी देखी। वो मैं दरअसल वो लाख कोशिश के बावजूद कुछ कह ना पाई। ओ प्लीज जस्ट शट अप। तुम्हारी मैं सुनने की खातिर मैं अपनी कीमती वक्त का ज़ाया नहीं कर सकता। लड़की, आइंदा मेरे आमने सामने आने से ना दरीक परतता, और अगर हो सके तो अपनी इन आंखों का इस्तेमाल कर लेना। इंतहाई नागवारी और तलखी से कहता हुआ शानजे की आंखें नम कर गया। वो यूं तो ना था जैसा बन गया था। क्यों करते हैं आप मुझे इस कदर तलखी से बात? क्यों देखते हैं मुझे इस कदर नागवारी से? आंसू का गोला निगलते शानजे ने सवाल किया। नागवारी नहीं शानजे अय्यूब, मैं तुमसे नफरत करता हूँ, नफरत की निगाह से तुम्हें देखता हूँ। लोगों पर इस्तहजाइया मुस्कान सजाए वो उसकी तस्वीर कर गया। शानजे के दिल पर ये लफ्ज नश्तर की मारे चुभे। उसकी बुरी पूर्णम आंखों में मुकाबिल के इस एतराफ पर टूटे कांच की किरचियां उभर आई, और नाइल अवान उन आंखों में उतरती तकलीफ और नमी देखकर झबरे भींच गया। एक वक्त था, ये आके उसकी महबूब आंखें थी। बेजा नफरत की मार कब तक मारेंगे आप मुझे? अजियतनाक लहजा में मुस्तस्फर हुई। बेजा? शानसे अयूब, तुम बखूबी वाकफियत रखती हो कि मेरी नफरत बेजा नहीं है। शानसे के लफ्जों पर भड़कते हुए उसके बाजू झगड़े खराया। शानसे अपने बाजुओं में फैलस्ती उसकी उंगलियों के सबब उगते दर्द को बर्दाश्त करती एक सिसकी बढ़ गई। नायल की गिरफ्त फौरी हल्की हुई। वजह भी तो माकूल नहीं है ना नायल। ना वजाहत का मौका दिया, ना सफाई पेश करने का। हत्ता कि मुझसे मोहब्बत के दावेदार ने मुझ पर यकीन तक नहीं किया। जुर्म मैंने किया ही नहीं, उसका मुजरिम करार देते मुझे नफरत की बेदर्द सजा सौंप दी। बूरी पूर्णम आंखें नायल की स्याह हर तासुर से आ रही आंखों में गाड़े वो इससे मुलाहिजा तौर पर, बिला वास्ता तौर पर शिकवा कर गई। नायल की आंखों में लहू उतर आया। जहाँ उसने उसे वो तकलीफ अजियत में मुब्तला देख उसके सीने में ठेस सी उठी थी, वहीं वो उसे उसके लफ्जों पर मुश्तइल हुआ उठा था। वजाहत? सर जोर से इस बात में सरलाता वो लफ्ज वजाहत पर खासा दूर देते शानजे की कलाई जगड़ गया। गिरफ्त मजबूत थी लेकिन बेरहम नहीं। शानजे मजामत का इरादा तर्क के उसके कदमों का साथ देने की सही करते। उसके कदमों का रुख एक तरफ मखसूस कमरे की जानिब देख गए। वह बाम सख्ती से बिस्त कर गई। ये देखो, देखो शानजे अयूब, वो वजह, वो बुनियाद जिस पर मेरी नफरत की दीवार खड़ी है। देखो बेड पर बेइज्जत लेटी इस औरत को, जो मेरी माँ है। मेरी माँ। वजाहत, सफाई, यकीन अपनी इन आंखों से देखो। मैंने तुम्हें उन्हें इस हाल में पहुंचाने पर कैसे यकीन करूं तुम पर? वजाहत, उस संदिलाना फाल की कोई वजाहत नहीं। और सफाई, ये जुर्म ऐसा नहीं जिसकी सफाई देने के बाद तुम बड़ी जमा हो जाओ। मैं पागल था, तुम्हारे इश्क में इस कदर पागल कि तुम्हें पाने के वास्ते अपनी माँ के आगे डट कर खड़ा हुआ। और शायद यही मेरी गलती थी। तुम गलती थी, तुम्हें पाना, तुमसे मोहब्बत करना गलती थी। सुना तुमने? शानजे अयूब, तुम मेरी एक गलती थी। उस मखसूस कमरे तक आते दरवाजे खोले हुए शानजे को अपने रूबरू करता। उसकी तवज्जो बेड पर मशीनों से जबरी बेसब दराज अपनी वालदा निखत बेगम की जानिब करते दहाड़ा था। शानजे की आंखों में ठहरी नमी पलकों की बाढ़ तोड़ते उसकी आरिस पर बहती चली गई। लड़ा था मैं इनसे तुम्हें पाने के वास्ते। वाकिफ था इनकी तुम्हें लेकर नापसंदगी से, तुम दोनों के मबीन होती अनबन से। वाकिफ था कि तुम्हें मेरी माँ के तलक का लफ्ज और हत्ता के मेज रवैया तकलीफ देता है, लेकिन उसका मतलब ये तो नहीं है ना कि तुम उन्हें इस हाल तक पहुंचा दो, उन्हें जीते जी मार दो। शान से वो जो खुद को चट्टान की मालिक मजबूत और अटल दिखाता था अंदर से किस कदर टूट फूट का शिकार था, ये वही जानता था। शानजे को अपनी गिरफ्त से आज़ादी देता और निखत बेगम की जानिब अजियत से देखता गोया हुआ। शानजे का दिल उसे यूं बिखरा हुआ देखकर कट कर रह गया। नाइल, खुद जर्रे जर्रे में बिखरी वो लड़की अपने संदिल महबूब को टूटा देख उसे समेटने की चाहत लिए आगे बढ़ी। डोंट, करीब मत आना शान से। मैं नहीं चाहता कि मैं कोई संगीन कदम उठा बैठूं जो तुम्हें तकलीफ पहुंचाने के साथ साथ मुझे भी तकलीफ दे। वो कह ना पाया, अपना जुमला मुकम्मल न कर पाया कि आज भी उसे तकलीफ में देखते उसे तकलीफ महसूस होती है। कैसे कह देता? नफरत के दावे पर खड़ा जो उतरता था।
آپ اس قدر پتھر تو نہ تھے میرے لیے۔ شانزے تڑپ اٹھی اس کی اس قدر بے اتنائی پر۔ نائل کے لب طنزیہ مسکان میں ڈھلے۔ تم نے بتایا مجھے پتھر، میری محبت کو نفرت میں بدلتے تم نے مجبور کیا مجھے ہر احساس سے آری انسان بننے پر۔ شانزے، تمہاری آنکھیں، تمہارے آنسو، تمہاری تڑپ مجھ پر اثر انداز نہیں ہوتی۔ اب تم میری زندگی میں وہ مقام نہیں رکھتی جو تمہیں 6 ماہ قبل حاصل تھا۔ اب تم میرے نزدیک اہمیت اور توجہ کی حاصل نہیں، جھوٹا تھا، جھوٹ کر رہا تھا۔ اس پر اب بھی اس کے آنسو اثر انداز ہوتے تھے، وہ اب بھی اس کی توجہ کی محور تھی، اور اب بھی وہ اس کے دل کی اسی اونچی مسنت پر پرچما تھی جہاں 6 ماہ قبل اس کا راج تھا۔ محبت ختم ہوگی نائل؟ شانزے کی الگ سے پھنسی پھنسی آواز برآمد ہوئی۔ مر گئی۔ سرد برفیلے لہجے میں ایک لفظی جواب دیتا وہ پلٹا۔ مشکل تھا اس کے لیے شانزے کو یوں زارو کتار روتے دیکھنا۔ یوں مر جاؤں گی میں نائل؟ شانزے کو سانس پڑنے میں دشواری کا سامنا ہوا۔ مقابل کے لفظوں کو کورے کی مانند اس کے وجود پر برستے اسی مزمل کر گئے تھے۔ مجھے فرق نہیں پڑتا، دل دھڑکنا بھول گیا، لیکن سلام تھا لائل عوان کو، جس سے سرد مہری سختی اور بے نیازی کا خود میں خول چڑھائے رکھا، ٹوٹنے نہ دیا۔ صفاقیت کی انتہا کرتا وہ لمبے تھک پڑتا وہاں سے واک آؤٹ کر گیا، اور عقب میں کھڑے شانزے کے زہر خند لفظوں میں اور صفاقیت سے شل زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھتے شدت روی سے رو پڑے۔ ایک واقعہ، ایک غلط فہمی، اور اس سب کچھ چھینتے اسے تاوالہ کر گئے تھے۔ وہ شخص جو اس سے محبت کا اظہار کرتے نہ تھکتا تھا، اب اس سے نفرت کا پرچار کرتے اپنے رویے اور لفظوں سے اس کی اداس روح تک زخمی کر جاتا تھا۔ خطاوار نہ ہوتے ہوئے بھی میں سزا کی حقدار ٹھہری ہوں، یا خدا کوئی معجزہ کر اس شخص کی آنکھوں میں بندی بے اعتباری کی پٹی اتار پھینک، یا تو مجھے ہمت بخش اس شخص کی نفرت سے لڑنے کی، کیونکہ میں ہار رہی ہوں یا رب۔ قبل اس کے میری زخمی روح اس شخص کے مزید وار سہتے دم توڑ جائے۔ میرے دل میں پنپتی اس شخص کی محبت اس شخص کی نفرت سے لڑتے لڑتے شکست قبول کر لے۔ وہ نفرت کی دیوار جو یہ شخص ہمارے مبین کھڑی کر گیا ہے، اسے توڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر ڈال۔ تکلیف حد سے بڑھ گئی تھی، وہ اپنے رب کو پکار رہی تھی، گھٹنوں میں مونچھ پائے اونچی آواز میں سسکی۔ وہ گریہ زاری میں مستغرق تھی اس بات سے انجان کے جہاں بیٹھ پر بے سد وجود دراز نگہت بیگم آنکھوں سے دعا سے ٹوٹ کر ان کے بالوں میں جذب ہوئے تھے۔ وہی کمرے کی دیوار سے ٹیک لگائے کھڑا نسوانی وجود اس کے یوں بسپائی میں ڈوبا دیکھ تسکین محسوس کر رہا تھا۔ رحم آتا ہے مجھے تم پر۔ وہ کچن میں موجود رات کا کھانا بنانے میں محو تھی جب کچن کے دروازے کی جانب سے گونجتی ترحم بری آواز سنتے لب پیچھے وہ دروازے پر کھڑی آرزو کی جانب متوجہ ہوئی۔ آرزو کے لبوں پر مسکان، جبکہ نگاہوں میں طنز کا نشتر دیکھ اسے جواب دینے کے بجائے خاموش رہنا ہی بہتر سمجھا۔ کتنی محنت اور جتن کرتی ہو نا تم نائل کے دل میں واپس اپنی جگہ بنانے کے لیے، لیکن افسوس وہ تو تم پر دل کے دروازے بھی بند کر گیا ہے۔ شانزے کو خاموش دیکھ کر وہ مزید کہتی کاؤنٹر کے نزدیک آئی۔ شانزے کے دل میں کھسک سی اپڑی، لیکن وہ تاثرات سپاٹ رکھتے ہوئے بولی، کچھ چاہیے تھا تمہیں؟ بوی ریز کی وہ بے تاثر لہجے میں سوال پوچھنے لگی۔ ہاں، بلکہ جو چاہیے تھا وہ تقریباً مل ہی گیا ہے۔ شانزے بخوبی آشنا تھی کہ آرزو کا اشارہ کس جانب ہے۔ کٹنگ بورڈ پر اس کے متحرک ہاتھ ساکن ہوئے۔ یوں تو سینے میں ٹھیس سی ابری، لیکن لبوں پر استہزائیہ مسکان۔ انسان خام خیالوں میں جیتا اچھا نہیں لگتا آرزو۔ نائل عوان کی زندگی میں اس کے دل میں محض ایک عورت کا راج ہے، اور وہ میں ہوں، اس کی بیوی شانزے نائل عوان۔ خصے جتائے ہوئے لہجے میں کہتی شانزے آرزو کے لبوں پر مسکان چھین چکی تھی۔ اور ہاں، مجھ پر رحم کھانے کی یا مجھے ترہم بری نظروں سے دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں جس شخص کا دل جیتنے کو سرگرداں ہوں وہ میرا محرم ہے۔ فکر تو تمہیں اپنی کرنی چاہیے، رحم خود پر کھانا چاہیے جو کسی نامحرم شادی شدہ مرد کے آگے خود کو تھالی میں رکھ کر پیش کر رہی ہو۔ اور مضحکہ خیز تو یہ ہے کہ وہ مرد تم پر اتفاقات کی ایک نظر تک نہیں ڈالتا۔ آرزو کے تحقیر امیز لفظ اور مسکان نے اس کے سینے میں جو آگ لگائی، اسی آگ کے لپیٹ میں آرزو کو لیتے اس کی رنگت مارے اہانت کے سرخ کر کے۔ تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ نفرت کرتا ہے نائل تم سے؟ آرزو دیش میں آتی اس کا بازو جگڑے دانت پیستے ہوئے بولی تھی۔ نفرت ہو یا محبت، ان کے تمام جذبے میرے سے ہی منسلک ہے، اور مجھے دل و جان سے قبول ہے آرزو کا ہاتھ اپنے بازو پر جھٹکے سے وہ شانزے نے کمال مہارت سے جواب دیا، داد دینی پڑے گی تمہاری ڈٹائی کی، خالہ کو زندگی اور موت کی
बीच मंझधार में पहुंचाने के बावजूद तुम यूं सर उठाए खड़ी शौहर बीवी और मोहब्बत का दर्स दे रही हो मुझे। आरज़ू ने तंजिया हंसी हंसते अहानत के एहसास को जाहिर करते पहलू सामने रखा जो शांजे को बिलबिलाने पर मजबूर कर गया। मामी की इस हालत की जिम्मेदार मैं नहीं हूँ। शांजे ने लफ्ज पर लफ्ज पर जोर देते हाथ में थाली छुरी स्लेब पर पटकी। उप्स, इतना गुस्सा, लगता है दुखती रग पर पाँव लग गया। आरज़ू इस तजाइया कहती उसका हाथ ऊंचा कहका लगा गई थी। क्या हो रहा है यहाँ? वहां आरज़ू की अकब से गूंजती नाल की आवाज उन दोनों की तवज्जो उसकी जानिब मसूल कर गई। उसकी नीली शर्ट और स्याह पैंट मैंने मलबूस नक्सक से तैर के जाने को तैयार उन दोनों की जानिब इस्तफामिया अंदाज में दिख रहा था। शांजे की बुरी तेज और बेबसी से भरपूर आंखें नाल की स्याह भरपूर आंखों से टकराई। नाल ने फौरन से नजरें फेरी और वो दादेर उन आंखों में देखने का मुतामिल नहीं था। कुछ नहीं, बस शांजे आपके लिए रात का खाना तैयार कर रही थी। यूं नो ना स्पेशल वाजमात में तुझसे ये कहा कर रही थी कि आप तो आज रात का डिनर पार्ट करने वाले हैं। उसकी इतनी मेहनत बेकार है। आरज़ू फौरन नाल के नजदीक आते लगावत से बोली। शांजे ने लब पींचे। उसके शोहर की बाबत आगाही उससे ज्यादा एक गैर औरत रखती थी। चुभन और जलन का एहसास रगो पे भी तोड़ था। न जाने कितना वक्त हो चला था उसे अपना आप भुलाए उस शख्स की पसंदीदा हर शय बनाने में। बिखरे बाल, पुरमर्दा चेहरा जो सीने से तर वजूद और लिबास से उठती मसालात की महक। शांजे ने गैर दांस्ता तौर पर अपना और नायल के नजदीक खड़ी आरज़ू का मुआयना किया। आरज़ू शोक रंग के रीदा से लिबास में मलबूस हर मसनूई आराइश से सजी शांजे को कम मायकी के एहसास में मुब्तला कर गई। शांजे को अपनी आंखें जलती हुई महसूस हुई। नमी की एक हल्की परत आंखों में आन समाई और नायल उसके बिन बोले भी उसे घिरते उस एहसास को बांपते अपने सीने से लगने को तैयार। आरज़ू से दूरी बना गया। शांजे उसकी इस इज्तनाब पर तलखी से मुस्कुराते स्लीप पर मौजूद छुरी उठाए कटिंग बोर्ड पर सब्जियां काटने लगी। फिल वक्त शदीद जलन और एहसास कमतरी से बचाव का वाहिद रास्ता उन दोनों को नजरअंदाज करना था। जबकि नायल उसके यूं बेनियाज बनने पर हाथों की मुट्ठियां सख्ती से भींच गया। मैं खाना नहीं घर खाऊंगा, मेरे लिए तकल्लुफ करने की या जहमत उठाने की कोई जरूरत नहीं। एक आखिरी गहरी निगाह शांजे पर डालते ऊंची आवाज में कहता पलट गया। लेकिन अगली पल समातों से टकराती शांजे की सिसकी सुनते उसके कदम जमीन में चकरे। बीबी जी, ध्यान से, किसी कदर खून बह रहा है। बस यहीं रुक गए हो? अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया क्या? अरे यार, जल्दी से फैमिली ज्वाइन करो, लाइक करो, शेयर करो और बेल आइकन को भी दबा दो ताकि अगली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। मुलाजमा जो किचन में खड़ी खामोशी से तमाशा देख रही थी, शांजे की जानी पड़ते उसका हाथ थाम गई। उसकी कलाई पर गहरा कट लगा था। अब ये कसदन था या तफाकन, ये महज शांजे जानती थी। कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा सुल्ताना। शांजे ने पूर्णम निगाह नायल की चौड़ी पुश्त पर डालते अपना हाथ मुलाजमा के गिरफ्त से आजाद करवाया। बीबी जी, गहरा जख्म है, मरहम रखना होगा। मुलाजमा उसके लिए खासी मुतफक्किर थी। ये तो मामूली जख्म है रूह पर, जो नसूर सब्त है। उनके आगे उसकी कोई हैसियत नहीं। ये तमाम खाना मुलाजमी में बांट देना। खुद अजियत से कहती वो नायल को चपड़े बेच लेने पर मजबूर कर गई। वो पलटना चाहता था, उसके जख्म पर मरहम रखना चाहता था, उसे बताना चाहता था कि एहसास कमतरी या कम मायकी ना महसूस करे। वो इस हाल में भी उसकी नजदीक हसीन थी, दिला की हसीन। लेकिन ये करना उसकी इस नफरत की तौहीन थी जिसे जबरदस्ती वो खुद पर हावी कर बैठा था। अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरता वो कदमों को तकरीबन घसीटते आगे बढ़ा। तवज्जो पाने की ओछी हथकंडे। आरज़ू आंखें घुमाते कहती पलटते अपने कमरे की जाने पड़ी। शांजे ने नफी में सर हिलाते मुलाजमा की जानिब देखा, जो आरज़ू की पुश्त को खूनख्वार नजरों से तक रही थी। आपको नहीं लगता बीबी जी, आपको उन्हें बुला लेना चाहिए? एक वही है जो इस अंग्रेजन का दिमाग ठिकाने ला सकती है। मुलाजमा ने खुद से कहा। शांजे ने सर को खम देते अपनी जख्म खूद हथेली को तका। अब वक्त आ गया था उस वजूद को यहाँ बुलाने का जिससे तमाम हकीकत से आशना कर देने का बावजूद उसने अपनी कसम देते यहाँ आने से रोक रखा था। लगता है तुम्हें मेरा यहाँ चले आना पसंद नहीं आया नाय। वो जो सोफे पर पुरजमान अपने ऐन सामने घुटनों के बल बैठे अपनी कांपते हाथों से चाय सब करती शांसे को देख रहा था। आमना की मौफम लहजे में पूछने पर उनकी जानिब मुतवज्जो हुआ। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं आपी। अब मुझे यहाँ से कबल आगाह कर देती तो मैं आपको एयरपोर्ट लेने आ जाता। नायल ने संजीदगी से जवाब दिया। तुम्हें जहमत नहीं देना चाहती थी। मैं यूं भी तुम्हारी मसरूफियात तैसे भी कुछ बढ़ गई हैं। आरज़ू के संग आना जाना होता रहता है ना। आमना यूं तो नायल के बराबर में मौजूद सोफे पर
जबरन मुस्कान सजाए पुरजमान आरज़ू को मुस्कुराते देख रही थी, लेकिन हकीकतन उनका दिल उसका गला दबा देने को था। नायल चोन पर उठा, कुछ ऐसा ही आरज़ू का था, लेकिन फिर दोनों की नज़रें शाहज़े पर मरकूज हुई, जो आमना के उन लफ्ज़ों से अपनी जगह चूर सी बन गई थी। आखिर को उसने ही तो उन्हें आगाही दी थी। ये ज़रूर आपकी शाहज़े ने बताया होगा ना। गॉड, शाहज़े, मैं कितनी दफ़ा तुम्हें बावर करवा चुकी हूँ कि मैं और नाइल महज दोस्त प्लस कज़न है, लेकिन तुम और तुम्हारी इनसिक्योरिटी। आरज़ू ने इंतहाई बेतकल्फी से नाइल का बाजू जकड़े कोफत भरे अंदाज में कहा। शांति जो गाय चाय का कप नाइल की जाने बढ़ा रही थी, आरज़ू की इस कदर बेतकल्फी और सब्र के गूंद पड़ते वो चाय का कप नाइल के बड़े हाथ में थमाने की बजाय टेबल पर रखते आमना की जाने पड़ते उनके पहलों से नशीद संभाल गई थी। नाइल की आबरू रेस हो गई। वो आज उसके पसंदीदा गुलाबी रंग में मलबूस बालों को आजाद छोड़े, बुरे रंग में काजल जबकि कटाऊदार बड़े होंठों को रंगे मुख्तसर सी तैयारी में उसकी धड़कनों को बिरबत कर रही थी, तो वहीं उससे मुकम्मल बेनियाज वो नजरअंदाज अंदाज बरतते उसे पतंगे लगा गई थी। दिख रहा है। आमना आरज़ू की नाल के बाजू पर गिरफ्त देखती ठहर ठहर कर बोली। नाल ने फौरन आरज़ू का बाजू अपने बाजू से झटका। आरज़ू को शदीद सबकी का एहसास हुआ। दान पर दान जन्माए वो एक तनफुर और नफरत भरी नज़र शांजे पर डालते वहां से उठते, अपने कमरे की जानिब भरती चल गई। तो फिर क्या ख्याल है तुम्हारा? आरज़ू के जाते ही आमना चाय का सिप लेती मुस्तस्वर हुई। किस बारे में? नाल के माथे पर बल उमड़ आए। शादी के बारे में? आमना ने कांधे उचकाए आम से लहजे में कहा। शांजे मजबूर हुई सर उठाते नायल की जानिब देखते, पर नायल उसके नकुश का तनाव का शिकार हुए। आंखों में आंख का यक सर्द मेरी उबर आई। शांजे इसके बदलते तासरात मुलाहिजा फरमाते थूक निकल के। बेहतर है कि इस बारे में कुछ न सोचा जाए। उसका लहजा कतियत से बड़ा था, मगर वो इस मौजू पर मजीद बात नहीं करना चाहता था। क्यों? डॉक्टर्स का कहना है कि मॉम रिकवर कर रही हैं, किसी भी दिन वो कोमा से बाहर आ सकते हैं, फिर तुम दोनों की शादी तो होनी है ना। आमना भी उसकी बहन थी, इस कदर जल्द वो ये मौजू नहीं खत्म कर सकती थी जो छेड़ा उन्होंने जानकर था। क्या आप भूल गई हैं? मॉम को इस हाल में पहुंचाने वाली लड़की कोई और नहीं, मेरी सौकोल मनकुआ है आपी। लाल अपनी जगह से उठता तरस्तगी से बोला। शांत ने भी सख्त आमना के बाजू झगड़े सर झुकाया। याद और भूला इस बात को जाता है जो हकीकत हो। तुम्हारा ये इल्जाम बेबुनियाद है नाइल। आमना ने शांति को फौरन अपनी आगोश में भरा। आप कह सकती हैं, आपने अपनी आंखों से देखा जो ना था, लेकिन मैंने देखा था आपी। आपके सीने से लगी इस मक्कार लड़की को अपनी माँ को सीनियों से धक्का देते हुए। उसके लहजे में शांजे के लिए बिला की नफरत थी, और उसकी यही नफरत शांजे का दिल चीर गई थी। वो जो खुद में हिम्मत मनकूद पाती थी, नजरें उठाए मुकाबिल को देख बैठी। सियाह आंखों में तैरती नफरत एक बार फिर उसे एक नए सिरे से तोड़ गई। तुम गलत कर रहे हो नायल। आमना की आवाज बुलंद हुई। मैं इंसाफ कर रहा हूँ आपी। मैं इस लड़की को मरते दम तक अपनी बीवी तस्लीम नहीं करूंगा, इस रिश्ते को अपनाऊंगा नहीं। वो वाकिफ था, एक बार फिर वो उसकी तकलीफ का सबब बन चुका था, इसलिए इसकी जानिब देखने से एहतजाज बढ़ते मुश्किल अंदाज में गरजता वहां से वॉकआउट कर गया। उसके जाने की देर देखी शांति ने एक तवील सिसकी बड़ी आमना के सीने पर मुंह छुपा गई। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने मामी को धक्का नहीं दिया, मेरा यकीन करे। मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकती। काफी अरसे बाद उसे सहारा मिला और वो फूट फूट कर रोती, लफ्जों में वजाहत देती नायल की नफरत, बेतनाई बेगानगी के सबब मिलने वाली तकलीफ आंसुओं के रास्ते निकाल रही थी। तुम्हें वजाहत देने की जरूरत नहीं है शांत से, मुझे तुम पर यकीन है। आमना की आंखें नम हुई, उसकी पुश्त धपकते उसे पचकार गई। लेकिन उन्हें मुझ पर यकीन नहीं है, और उनकी ये बेतबारी मुझे मार रही है। मैं दिन ब दिन ख़त्म होती जा रही हूँ, मेरी बर्दाश्त करने की सख्त ख़त्म होती जा रही है। उनके सीने से चेहरा निकाले वो उनकी जानी बहती निगाहों से देखती कर्कनाक लहजा में गोया हुई। आमना को लगा कि उनका दिल फट जाएगा। कैसा कलक उस पर हावी था जो उसकी शादाबी उससे छीन गया था। ये 6 माह कब्र वाली शांजे तो ना थी। कुशोक और चंचल मिजाज शांजे अब बेबसी और कर्ब की दर्दनाक तस्वीर बन चुकी थी, जिसे उसकी शौहर की नफरत और बेतबारी पूर पूर घायल कर गई थी। सब ठीक हो जाएगा शांजे, सब ठीक। उनके पास लफ्ज ना थे जिनमें उसे दिलासा देती। नाल की गलत फहमी महज तभी दूर हो सकती थी जब निगहत बेगम होश की दुनिया में लौटते। उस शाम हुए हादसे की हकीकत सब पर आश्कार करती, और न जाने
وہ ہوش میں لوٹتے ایسا کرتی بھی یا نہیں؟ ان کی شانزے کو لیتے ناپسندگی سے آمنہ معترف تھی۔ شانزے کے متواتر بہتے آنسو اپنے ہاتھ کی پشت سے صاف کرتے اسے خود میں بینچ کی کہ ابھی اس کے اندر پنپتا تمام غبار نکلنا بے حد ضروری تھا۔ شانزے نائل کی پپوزاد کزن تھی جو بچپن میں والدین کے دار فانی سے کوچ کر جانے کے بعد ناہل کے والد عثمان صاحب کی ذمہ داری تھی۔ عثمان صاحب کے نزدیک جہاں ان کی بڑی بیٹی آمنہ اور نائل عزیز تر تھے، وہیں شانزے بھی ان کی بے تحاشا محبت اور لاڈ کی حقدار رہی تھی۔ غرض یہ کہ عثمان ولا کا ہر مکین بوری غزالی آنکھوں والی شانزے پر جان چھڑکتا تھا، مسوائے نگہت بیگم کے، جنہوں نے ہمیشہ شانزے کو بوجھ مانا تھا۔ وہ ان کی شانزے کو لیتے ناپسندگی اور اس کی سنگ پتر رویے سے عثمان ولا کا ہر مکین معترف تھا، لیکن اس کے باوجود عثمان صاحب نائل کا شانزے کی جانب بڑھتا رجحان دیکھ کر اسے شانزے سے منسوب کر گئے تھے۔ جہاں نائل گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ شانزے کی محبت میں گوڈے گوڈے ڈوب چکا تھا، وہیں شانزے کی دل و جان سے نائل پر فریفتہ ہوتی۔ خبر اس کے عثمان صاحب ان دونوں کو نکاح جیسے پاک رشتے میں باندھتے، وہ کینسر جیسے موذی مرض کی لپیٹ میں آتے وفات پا گیا۔ ان کی وفات کے بعد نگہت بیگم کا رویہ شانزے کے ساتھ مزید بدتر اور تلخ ہوا۔ انہوں نے نائل کو اس سے دور رکھنے کی ازحد کوششیں کی، حتیٰ کہ انہوں نے اپنی بھانجی آرزو تک کو امریکہ سے بلوایا، محض نائل کو اس کی جانب راغب کرنے کے واسطے۔ لیکن نائل ایک ہی عورت کا پابند تھا، اور راغب ہونا تو دور کی بات، نائل کی نظریں تک نہ بٹکی۔ وہ ان کے آگے ڈٹ کر کھڑا شانزے سے نکاح کرتے اپنی محبت کو منزل دے گیا۔ لیکن پھر وہ دن ایک نائل اور شانزے کی محبت میں درار لے کر آئے۔ نگہت بیگم اپنی مسلسل ناکامی کی بدولت شدید مشتعل راہداری میں سیڑھیوں کے نزدیک شانزے کے بازو جکرس کی سماعتوں میں اپنے زہر خان لفظوں کا سور بونگ رہی تھی کہ ان کا توازن بگڑا۔ شانزے نے انہیں سنبھالنے کے واسطے ان کا ہاتھ تھاما، لیکن ہونی کو بھلا کون ڈال سکتا ہے؟ نگہت بیگم کا ہاتھ اس کی گرفت سے نکلتا چلا گیا، کیونکہ کچھ یوں کے داخلی دروازے پر اندر آتے نائل کو یوں لگا کہ شانزے نے انہیں دانستہ طور پر دھکا دیا ہے۔ نگہت بیگم سیڑھیوں سے گرتی شدید زخمی ہوئی، جنہیں بر وقت ہسپتال لے جانے کے باوجود نائل انہیں کوما میں جانے سے نہ بچا سکا۔ اس بیچ اس نے شانزے کو ذمہ دار ٹھہراتے اس کی ایک نہ سنی۔ وہ غلط فہمی کا شکار ہوا اور اس غلط فہمی کو پختہ آرزو کے لفظوں نے کیا۔ اس نازک موقع کا فائدہ اٹھاتے نائل کو مکمل طور پر شانزے سے بدگمان کر گئی۔ نائل نے بے درک شانزے سے اپنی نفرت کا اظہار کرتے اسے لا تعلقی کا فیصلہ سنایا۔ بے شک اس فیصلے نے اس کے دل میں بلا کی توڑ پھوڑ مچائی تھی۔ دوسری طرف بیرون ملک اپنے شوہر کے سنگ نوکین آمنہ کو شانزے نے تمام حقیقت سے آگاہ کرتے انہیں اپنے قسم دیتے یہاں لوٹ آنے سے روک رکھا تھا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس کی وجہ سے آمنہ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے، لیکن اب جب پانی سر سے اوپر آ چکا تھا تو آمنہ بیگم کا ان دونوں کے مابین آ جانا ہی بہتر تھا کہ وہ شانزے کو ایک سہارے اور ایک ساتھ کی اشد ضرورت تھی۔ میں نے سنا تھا تمہیں پرسنل سیکریٹری کی ضرورت ہے نائل؟ ڈائننگ ٹیبل پر برجمان وہ سب ناشتے میں محو تھے جب آمنہ نے نائل سے استفسار کیا۔ ہاں، نائل نے ایک لفظی جواب دیتے جوس کا گلاس لبوں سے لگایا۔ شانزے جوائن کرے گی تمہیں آج سے، آمنہ نے بریڈ کا پیس منہ میں رکھتے فیصلہ سنایا۔ نائل نے جوس کا خالی گلاس ٹیبل پر رکھتے شانزے کی طرف دیکھا، جس نے عین اسی پل سر اٹھائے اس کی جانب دیکھا تھا۔ نائل کی آنکھوں میں یکدم اٹھتا تیز دیکھ ابے ساختہ سرنفی میں ہلا گئی۔ بتانا چاہا تھا کہ آمنہ کے اس فیصلے میں اس کا ہاتھ نہیں، جبکہ آرزو کے تاثرات میں بلا کی ناگواری جھلکی تھی۔ شانزے اس جاب کی اہل نہیں ہے، مجھے کسی ایسے شخص کی ضرورت ہے جو تجربہ کار ہو، جیسے کہ نائل سنجیدگی سے کہتا بات ادھوری چھوڑ گیا۔ شانزے کی نگاہوں میں سوال امڑ آیا۔ آمنہ بھی سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھنے لگی، جیسے کہ آرزو۔ نائل نے شانزے کی آنکھوں میں براہ راست دیکھتے بات مکمل کی۔ شاید نہیں، یقیناً اس کا ضبط آزمانا چاہتا تھا، اسے جلن کی آگ میں جلسانا چاہتا تھا۔ شانزے کو لگا مانو اس کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ رسید کر دیا گیا ہو۔ نفرت کی مار مارنا کیا کافی نہیں تھا جو اسے جلا کر خاکستر کر دینا چاہتا تھا؟ شکوہ کی نظروں سے مقابل کو دیکھتی ہو نظریں پھیر گئی۔ آمنہ کو توقع تھی کہ نائل کے اس جواب کی، مگر کچھ سوچتے ان کی آنکھیں چمک اٹھی، جبکہ لبوں پر لہجے بڑکو مسکان امڑتے معلوم ہوئی۔ چلے آرزو؟ نائل اس کی یوں نظریں پھیر لینے سے سیکھ پا ہوتے اسے مزید سلگا گیا۔ لیکن نائل، میرے کپڑے؟
आरज़ू तो चहक उठी नायल की इस पेशकश पर। डोंट वरी, तुम प्यारी लग रही हो। एक झूठी तारीफ और शानजे का तपता सुर्ख चेहरा। शानजे ने हाथ में थामा चमक पटकने के अंदाज में टेबल पर रखे दांत पीसे। नायल के लबों पर मुस्कान उभरी, जिसे लबों पर लिपकन रखते कमाल महारत से सब चीज छुपाते वो अपनी जगह से उठता दाखिली दरवाजे की जनम पड़ गया। हारजू भी फौरन उसके पीछे लपकी। प्यारी, मेकअप के साथ पर्दे उतार कर देखो, दम न निकल जाए तो कहना। आमना बुड़बुड़ाई। शांति शदीद जलन में मुब्तला पहलू दर पहलू बदल रही थी। उनकी बड़बड़ाहट पर हंस पड़ी। चलो जाओ, तैयार हो जा, कहीं जाना है तुम्हें। कोई नहीं, सवाल नहीं करना। अनन्या से यूं हंसता देख दिली दिल में उसकी भलाई लेते उसे कैच कहने को लफा करते देख उसे टोक गई। शांति सर अस्पात में हिलाते कुर्सी से उठ खड़ी हुई थी। बुरे 3 पीस सूट में मलबूस, स्याह बालों को जेल की मदद से सेट किए, स्याह आंखों में गहरी संजीदगी के नमक लिए वो शहाना चाल चलता मीटिंग रूम की जाने पड़ा था, जहां आज H&M कंपनी के ऑनर हारून खानजादा मौजूद थे। जबकि आरज़ू उनकी उसके तेज कदमों का साथ देते बमुश्किल रौनक में डूबी हर एक को हकीराना नजरों से यूं घूर रही थी, जैसे मानो नायल ने उसे अपनी सेक्रेटरी नी रियासत की मलका करार दे दिया हो। मीटिंग रूम का दरवाजा खोले नायल ने अभी कदम अंदर रखा ही था कि अपने ऐन पीछे सामने पुश्त किए खड़ी लड़की को देखकर ठटक सा गया। उसकी बल खाती कमर पर झूलते बुरे बाल उसकी जहन में शानजे का अक्स उभार गया। शानजे नहीं, उसका भला क्या काम, कुछ ज्यादा ही हावी कर चुका हूं मैं उसे अपने हवासों पर। हर जगह वही दिखती है। मन ही मन सोचता वो अपना सर झटक गया, लेकिन अगले ही पल वो निस्वानी वजूद पलटता उसे हैरत का जोरदार झटका दे गया। वो शानसे ही थी जो सफेद दीदा जेब लिबास में मलबूस नकूश को हल्के मेकअप से उबारे, लबों पर पेशावराना मुस्कान सजाए पलटते उसकी जानी मुतवज्जा हुई। शानसे। नायल के लबों ने धीमी जंबिश की। हेलो नायल, इनसे मिलो, ये है मेरी पर्सनल सेक्रेटरी, आज ही ज्वाइन किया है शानजे यू। तारुफ हारून खानजादा ने दिया था, एक खुश शक्ल कामयाब नौजवान। नायल के साथ साथ आरजू भी शानजे को यूं बतूर हारून खानजादे की पर्सनल सेक्रेटरी दिखते हैरत और बेयकीनी में डूबी थी। नायल हैरत के जिम्मे से निकलता उसके तारुफ पर बेजताब खाता रह गया। शानजे अयूब, तो मोहतरमा ने उसका नाम अपने नाम से नहीं जोड़ा था। शदीद तेज का उबाल था जो उसके सीने में जाग उठा था। हेलो। शानजे हनूज लबों पर मुस्कान सजाए गैर शनासाई का मुजाहिरा करती उसके आगे अपने हाथ बढ़ा गई। नायल ने जबड़े बींचे उसका हाथ थामा। गिरफ्त हद दर्जा सख्त थी। शानजे की बुरी आंखों में अपने लिए अजनबियत देख उसका पारा 7वें आसमान को जा पहुंचा था। शानजे का दिल सूखे पत्ते की मानित कांपा, जबकि हाथ की हड्डियां टूटने की दर पर थी, लेकिन फिर भी चेहरे पर जरा बराबर भी दर्द का तासुर ना उभरा। मीटिंग स्टार्ट करते हारून की नजरें शानजे के सुर्ख हाथ पर ठहरी थी। गला खनकार कर कहता हुआ कुर्सी पर बिराजमान हुआ। नायल ने शानजे का हाथ अपनी गिरफ्त से आजाद किया। शानजे सुकून का सांस उभरते फौरन हारून के बराबर में मौजूद नशिस्त संभाल गई। इस बात से अनजान कि उसकी ये हरकत नायल के तेज में बिला का इजाफा कर गई है। आरजू मुंह के मुख्तलिफ जाविये बनाती नायल की सरबराही कुर्सी संभालने पर उसके बराबर में आन बैठी। मीटिंग का आगाज हुआ। आरजू ने मुकम्मल ब्रीफिंग दी, लेकिन नायल उसकी तमाम तर तवज्जो महज शानजे पर मबसूल रही थी और उससे मुकम्मल बेनियाज आरजू का लफ्ज पर लफ्ज सुनते डायरी में लिख रही थी। और उसकी यही बेनियाजी देख वो पहलू दर पहलू बदल गया। कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हैं, फाइल। आरजू के खामोश हो जाने पर हारून कहता शानजे की जानिब अपना हाथ बढ़ा गया। शानजे लबों पर मुस्कान लिए फाइल उसके हाथ में थमा गई थी। इस बीच उसकी उंगलियां हारून की उंगलियों से मिस हुई। सिर्फ शानजे ने तो नहीं, अलबत्ता कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाए बैठे नायल ने बखूबी महसूस किया। चुपती नजरों से मंजर देख नायल अपनी पिछली गर्दन रब करता हारून के साइन कर लेने के बाद खुद भी फाइल पर झुक गया। फिर मुलाकात होती है मिस्टर नायल आपसे। शानजे, मैं बाहर आपका इंतजार कर रहा हूँ। अपनी जगह से उठते हारून ने पहले नायल को मुखातिब किया, फिर शानजे को, और इस बार उसकी जुबान से अदा होता शानजे का नाम नायल को दहकती आग की नजर कर गया। शानजे सरस बात में हिलाते अपने हाथ तेजी से चलाते अपना सामान समेटने लगी। मीटिंग रूम खाली हो रहा था और जिस तरह नायल उसे सुलगती नजरों से देख रहा था, कोई बाहित ना था कि वो तन्हाई का फायदा उठाते उसे अपने शिकंजे में कैद करता, उस पर आग उगल डालता। नायल। आरजू जो माहौल में छाई कशीदगी और नायल के बदलते तासुरात मुलाहिजा फरमाते बड़बड़ जल उठी थी। नायल को पुकार बैठे, गेट आउट। शानजे को अपनी नजरों के हिसार में रखते हुए बोला, नहीं दहाड़ा था।
آرزو اس کی داڑھ پر لرزتی فوراً میٹنگ روم سے نکلتی چلے گی، جبکہ شانزے کو لگا کہ اس کا دم نکل جائے گا۔ وہ جی جان سے کامتے قدم آگے بڑھا گئی۔ ابھی ایک قدم ہی بڑھایا تھا کہ نائل اس کی کلائی جکڑے اسے ایک جھٹکے سے اپنی جانب کھینچتے اپنے سینے کا حصہ بنا گیا۔ مارے صدمے، بے یقینی اور خوف شانزے کے حلق سے چیخ تک نہ نکلی۔ وہ بوری آنکھیں تاحت پھیلائے نائل کی سیاہ آنکھوں میں دیکھتے تھوک نکل گئی۔ چھوڑی مجھے نائل، بے یقینی کے زمبے سے نکلتی وہ پرزور مزاحمت کرتی لہجے کو مضبوط بناتے بولی، تب تک نہیں جب تک میرے سوالات کے جواب مجھے نہیں مل جاتے۔ بہن نے گرفت مزید مضبوط کی۔ کیسے سوالات؟ شانزے کا دل لرز رہا تھا مقابل کے نافہم تاثرات دیکھ کر، لیکن اس وقت وہ اپنے خوف کو بہادری کے پراہن میں ڈھال گئی تھی۔ کیا ہے یہ سب؟ تم آخر کیوں اس شخص کی کمپنی میں جاب کر رہی ہو؟ نائل کا لہجہ سر تھا۔ کیوں؟ میں کیوں نہیں کر سکتی نوکری؟ ہارون نے مجھے میری قابلیت پر نوکری دی ہے، میری صلاحیت کو سراہا ہے، نہ کہ آپ کی طرح مجھے ذلیل کیا ہے۔ شانزے نے دو بدو جواب دیا۔ تم میری بیوی ہو شانزے؟ میری بیوی؟ نائل عثمان ایوان کی بیوی پرسنل سیکرٹری کی جاب کر رہی ہو؟ زہقہ خیز، تم آج ابھی ریزائن کرو گی۔ شانزے کا جواب نائل کو سلگا گیا۔ اس کے چہرے پر جھکتے وہ غرایا۔ شانزے کا دل زوروں سے دھڑکا۔ 6 ماہ بعد اس شخص نے اسے خود سے منسوب کیا تھا۔ بیوی، وہ بیوی جسے آپ تسلیم کرنے کو تیار نہیں؟ میں ریزائن نہیں دوں گی۔ شانزے وزید ہوئی۔ شانزے، ضد نہیں کرو، تم مزید کام نہیں کرو گی۔ نائل نے انتہائی ضبط سے کہا، میں کروں گی، ہر حال میں کروں گی۔ آپ ہوتے کون ہیں مجھے بیجا روک ٹوک لگانے والے؟ شانزے بھڑک اٹھی تھی اسے اس قدر استحقاق جتاتا دیکھ، اور نائل اس کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ اشتعال انگیز انداز میں اس کی پچھلی گردن جکڑے، اس کی لبوں کو اپنی گرفت میں لیتا، اس کی سانسوں سے کھیلتا، اسے اچھی طرح اس پر کروا گیا تھا کہ وہ ہے کون۔ شانزے بے ماہی بھی آپ مچھلی کی طرح تڑپ اٹھی، مزاحمت کرنا چاہی لیکن ناکام ٹھہری، اور وہ اس کی فرار کی تمام راہیں مسترد کرتا اسے خود میں قید کر گیا۔ تھک ہار کر اس نے اپنی آنکھیں موندی، مقابل کے لمس کو محسوس کیا۔ اس لمس کے لیے وہ 6 ماہ تڑپی تھی۔ اس کی سانسوں کی آمد و رفت بری طرح متاثر کرتا۔ نائل اس سے دور ہوتے اس کی بیگے لبوں پر انگوٹھا پھیر گیا۔ یہ لمس اسے سرور بخش گیا، سکون بخش گیا، جو انتشار اضطراب میں ڈوبا تھا، آج جا کر لمحوں بھر کے لیے صحیح آزاد ہوا تھا۔ یقیناً جان گئی ہوگی کہ میں کون ہوں، میں کہتی ہوں تو تفصیل سمجھا دیتا ہوں۔ اس کی گردن پر جھکتا، اپنے دانت کاٹتے، اپنی شدت کا داغ چھوڑتے، اپنے لب اس داغ پر ضبط کرتا شانزے کو سسکی بننے پر مجبور کر گیا۔ کیوں اس قدر استحقاق جتا رہے ہیں؟ جب مجھ سے تلقی کا اعلان کرتے، نفرت کے دعوے دار بن بیٹھے۔ اپنی گردن لال کی تپش زدہ سانسوں سے جلستی محسوس کرتے، اس کے سینے پر دباؤ ڈالتے اسے خود سے دور چٹک گئی۔ نائل جو اس کے وجود سے اٹھتی سنگدلی مہک میں گہرا سانس پڑتے اپنی گرفت ڈھیلی کر گیا تھا۔ اس کے یوں چٹکنے پر 2 قدم دور ہوتے ماتھے پر بل لیے اسے دیکھنے لگا، جو گہرے سانس پڑتے اسے پرنم آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ یہ جو نفرت کا پرچار آپ کرتے ہیں نا نائل، جس دن میں نے محبت کا دامن چھوڑتے نفرت کا ہاتھ تھاما، اس دن آپ اس تکلیف سے آشکار ہوں گے جو میں سہ رہی ہوں۔ اسے جو کچھ جواب نہ دیتے ہوئے دیکھ کو بدن کی رساہٹ پر قابو پاتے اذیت سے کہتی، اپنی آنکھ سے بہہ جانے والا آنسو صاف کرتی پڑتی کہ نائل ایک بار پھر اس طرف آتا، اس کے پہلو سے ہاتھ گزارتے اس کی پشت اپنے سینے سے لگا گیا۔ وہ اسے ڈرا گئی تھی، خوف زدہ کر کے، تو نفرت کا دعویدار اس کی نفرت سہل کرنے کے قابل نہ تھا۔ تم نفرت کرو یا محبت، محض مجھ سے کرو، تمہارے ہر جذبے پر محض میرا حق ہے۔ شانزے کے کانوں میں سرگوشیاں نہ کہتے وہ اس کے کان کی لو اپنے دانتوں تلے دبا گیا۔ اور آپ کی محبت پر کس کا حق ہے نائل؟ آپ جو میری رگوں میں محبت کا لاوا بھرتے مجھے بسم کر رہے ہیں، آخر کب تک چلتا رہے گا؟ وہ تھک چکی تھی، اب سکون چاہتی تھی، اور سکون نائل کے ساتھ ہی تھا۔ نائل کے گلے میں گرتی ابھر کر معدوم ہوئی۔ تھک تو وہ بھی گیا تھا، لیکن اس نفرت کے بوجھ سے آزاد وہ چاہ کر بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ منظر بھلا ہی نہیں بھول سکتا تھا جب نگہت بیگم سیڑھیوں سے گرتے شدید زخمی ہوئی تھی۔ تم آج ہی ریزائن دو گی شانزے؟ اس کا سوال نظر انداز کرتے اور اپنا کہتا اس کی گردن پر شدت بڑا لمس چھوڑ گیا۔ شانزے کھرب سے آنکھیں مودے، مقابل کا جواب نہ دینا چبھا تھا۔ میں نہیں دوں گی۔ آنکھیں کھولے اس کے ہاتھ اپنے پہلو سے ہٹانے کی صحیح کی۔ ضد مت کرو شانزے۔ اس کا رخ پلٹتے ہوئے برہمی سے پھولا۔ ضد ہے تو ضد ہی صحیح، آپ نے بہت کر لی اپنی منمانی، اب میں وہی کروں گی جو مجھے کرنا ہے۔ نہر کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے گویا ہوئی۔ کیا چاہتی ہو آخر تم؟
नाहिल की ज़ब्त की तनाबें हिली थी। आपको चाहती हूँ नाहिल, आपकी मोहब्बत, आपका साथ चाहती हूँ, मिलेगा? अपनी चाहत का विरमला इजहार किया। नाहिल का दिल पसलियों से सर टकराते हामी भर गया, लेकिन दिमाग ने फौरन नफी करते उसकी जुबान पर कफ़ल लगाया। शानज़िल से अपनी खामोशी का सहारा लेते, तल्खी से मुस्कुराते, अपने नाजुक वजूद में मौजूद तमाम तर ताकत और क़ुव्वत का इस्तेमाल कर से खुद से दूर कर गई। आपकी खामोशी मुझे मेरा जवाब दे गई है नाहिल अमान। जब आप मेरी इस चाहत पर सर तस्लीमी खम कर ले, तब मुझ पर यूं इस्तहकाक जताइएगा। खुदा की कसम, सांस ना लेने को भी कहेंगे ना तो ना लूंगी। जख्मी लबो लहजे में कहती वो आरिस पर गिरने वाले दगाबाज आंसू को साफ करती आगे बढ़ती चली गई। वो लाख खुद को मजबूत साबित कर रही थी, ये आंसू की कमजोरी आया कर जाते थे। शिट। उसके जाते ही नाहिल टेबल पर रखा पेपर वेट उठाते जमीन की नजर करता कुर्सी पर ढह जाने वाले अंदाज में गिरा। दिल था कि महज उस औरत की जुल्फों के साए तले रहने की चाहत रखता था, और दिमाग था कि निखत बेगम का बेसुध वजूद याद दिलाते उसे नफरत पर टिके रहने पर मजबूर कर जाता था। शान से घर आते खुद को कमरे में बंद कर चुकी थी, और आमना, जिन्होंने अपने शौहर असगर साहब की मदद से उसे हारून की कंपनी में जॉब दिलाते, ये कदम नाइल का भटका दिमाग ठिकाने लगाने के लिए काफी था। अब उसका दाव खेलने का सोच चुकी थी वो, जो आखिरी और ताकतवर दाव था। हाल, नाइल छोड़ी मुझे दर्द हो रहा है। नाइल को कमरे के दरवाजा बंद करते देखो होश की दुनिया में लुढ़कती मजामत करते गोया हुई। जवाब पर नाइल ने उसे बेड पर धक्का दिया। नाइल। शानज़िल बेड पर ऊंधे मुंह गिरती पलटते नाइल को अपनी शर्ट उतारते देख धीमी बेयकीन आवाज में उसे पुकार बैठी। दूर। शान से नाइल आवाज, दर्द वो है जो मैं तुम्हें महसूस कर रहा हूँ। आज मेरी बीवी को मेरे सामने एक गैर मर्द के साथ मंसूब किया गया। जो औरत मेरे निकाह में है, उससे किसी ने पसंदगी का इजहार करते शादी की पेशकश की। जिस निकाह से तुम्हें देखने का मुझे हक है, तुम्हारे मुतालिक जो सोचे मेरे दिमाग में पलती है, वही सोचे किसी गैर के जहन में पली है। वैसी नजरों से उसे तुम्हें देखा। शानज़ी पर झुकता उसके दोनों हाथ अपनी गिरफ्त में जकड़े सुरख चेहरा लिए दहाड़ा। शानज़ी का वजूद लग्जिश का शिकार हुआ था, जबकि दिल वो खौफज़दा सा खुद में सिमटे एक कोने में जा छुपा। ये दर्द उस दर्द के आगे बेमायनी है नाइल, जो इन 6 महीने में मैंने महसूस किया। इन 6 महीने में मैं जिस दर्द के साथ जिंदा रही हूँ, वो आप सह भी नहीं पाएंगे। उसकी आज तक आप तक नहीं पहुंच पाएगी नाइल। अपने महबूब शौहर के मुंह से नफरत का बारहा इजहार सुनना, उसकी बेतनाई सहना, उसकी बेगानगी सहना, उसकी तलख लफ्जों पर उसके जहर बड़े घूंट पीना, उसे खुद पर किसी और को फौकियत देना देखना अजियतनाक है, कर्बनाक है। शान से दो बदो बोली थी, आवाज नम और लहजा जख्म खौल था। नाहिल ने आंखें मूंदे अपना सर उसके माथे से टिकाए, उसकी फूलती सांसों में गहरा सांस भरा। नफरत नहीं कर पाया यार, नफरत नहीं कर पाया। नफरत का ढोंग था, लतलकी का ढोंग था, जिसे करते करते अब थक गया हूं। शानज़ी ने थक गया हूं। बलाखिर सच लबों पर आ ही गया। शानज़ी ने आंखें मूंदे गहरा सांस लिया। ये लफ्ज सुकून आवर था, सुरूर आवर था। उसे अपना आप हल्का सा महसूस हुआ, गो के मुकाबिल का नफरत का दावा उसके नाजुक वजूद पर बोझ बन गया था। इन 6 माह तुम्हें तकलीफ में देखकर मैं खुद तकलीफ में गुजरा। नहीं आसान था मेरे लिए तुम्हें अपने लफ्जों और रवैये पर तोड़ना। मैं तो तुम्हें अजियत देने वाली हर शय को नस्तो नाबूद कर देने का खुद से अहद बांध बैठा था, लेकिन मजबूर था शान से। वो मंजर नहीं भूल पा रहा था जब मॉम, लेकिन अब मैं सब भूल जाना चाहता हूँ। मैं खुद पर चढ़े इस नफरत के लबादे को उतारना चाहता हूँ ना शान से। मैं सुकून चाहता हूँ। उसका चेहरा हाथों के प्याले में थामते उसकी भीगी आंखों में देखते कहता। शानज़े की रग रग में सुकून उतारता चला जा रहा था। शानज़े नम आंखों से मुस्कुराई। थक तो मैं भी गई, आप अपना सुकून हासिल कर ले और मुझे मेरा सुकून सौंप देना है। मुझे अपना हाथ सौंप दे, अपनी वो मोहब्बत सौंप दे जिसमें महज मेरा हक है। जब वो सब कुछ भूल जाने को तैयार था, तो वो भी पुरानी बातों को जकड़े मजीद अपनी जिंदगी बर्बाद करने के हक में नहीं थी। जरा सा सर उठाए नायल के माथे पर अपनी लब रख गई। नायल ने आंखें मूंदे उसका रुई के गालों की मानित लम्स को दिलो जान से महसूस किया। शानज़े के लब सरकते नायल की आंखों पर आ ठहरे। तुम आज भी मुझे अजीज हो। नायल ने हनूज आंखें बंद किए कहा। शानज़े के लब अब उसकी नाक की नोक पर आ ठहरे। तुम आज भी मेरे लिए मोतबर हो। नायल गंभीरता से गोया हुआ। शानज़े मुस्कुराते उसके दाहिने आरिस पर अपने लब रख गई। नायल आवान आज भी तुमसे मोहब्बत करता है। नायल के लब भी मसरूर से मुस्कान में डले। शानज़े के लब उसके बाहिने आरिस पर थे,
तुम आज भी नाइल अवान के दिल की ऊंची मुसन्नत पर पुरजमाना हो। नाइल ने आंखें खोले, अब उसकी जानिब देखा जब उसकी ठोड़ी को चूमते उसके लबों से 1 इंच की दूरी पर अपने लब लाते उसे शौक नजरों से दिख रही थी। नाइल अवान की तवज्जो, उसकी मोहब्बत, उसकी वफा, उसका वक्त आज भी तुम्हारा है। नाइल अवान आज भी महज शानज़े नाइल अवान का पाबंद, उसका दीवाना है। और नाइल अवान आज अपनी जोजा मोहतरमा को ये वादा देता है कि अब माजी का कोई भी खलिश और कलक हम दोनों के माबीन नहीं आएगा। मोहब्बत पाश नजरों से उसे देखते उसे वादा दे गया था। शानज़े के लबों पर बिखरी आसूदगी बड़ी मुस्कान गहरी हुई। आंखें मूंदे वो अपने हाथ नाइल की गिरफ्त से आज़ाद करती उसकी गर्दन में डालते, उसके लबों पर अपने लब रख के। नाइल उसकी इस पेशकदमी पर उस पर फरिफ्ता आंखें मूंदे उसकी शिद्दत में उसका साथ देते, उसके बदन की उठती गिरती लहरें अपने हाथों से महसूस करता शानज़े की ज़ात में गुम होता चला गया। नफरत की वो दीवार जो शानज़े के मुताबिक मजबूत थी, दीमक ज़्यादा थी, वो मज़ीद खड़ी न रह सकी। टूटकर रेजा रेजा बिखरी और चांद की चांदनी से मुनव्वर ये रात उन दोनों के खूबसूरत मिलन की गवाह बनी। वो सब इस वक्त निगहत बेगम के कमरे के बाहर मौजूद थे। उनकी तबीयत अचानक बिगड़ी थी और डॉक्टर्स उनका मुआयना कर रहे थे। डॉक्टर कैसी हैं मम? डॉक्टर को बाहर आता देख वो इस तरह हालत में टहलता नाइल फौरन उनकी जाने पड़ा। खुशखबरी है, आपकी वालदा को होश आ गया, कुछ ज़रूरी इंजेक्शन लगाए गए हैं जिसके ज़ेर असर अभी वो ग़ुरूदगी में है। आप हॉस्पिटल आते मुझसे उनका वाइट चार्ट और मेडिसिन की स्लिप ले लीजिएगा। डॉक्टर पेशा वराना अंदाज में कहती वहाँ से निकलती चली गई। जहाँ ये खबर वहाँ मौजूद हर मकीन को पुरजोश कर गई थी, वही शानज़े को एक खौफ ने आन गिरा। यूँ ना था कि वो खुश ना थी, लेकिन उसकी खुशी उस खौफ के सबब मानित पड़ गई कि निगहत बेगम अपनी नापसंदगी के चलते कहीं उस हादसे का जरिया बनाते नाइल को उससे दूरी न करते। नाइल ने कहा उस पर यकीन करते, उसे बेकसूर माना था। वो तो महज माजी भूल जाने का दावा कर रहा था, जो वापस याद आ जाने पर उसे फिर नफरत का चूड़ा ओढ़ने पर मजबूर कर जाता। महज 2 माह गुजरे थे और नाइल को उसे अपनी बेलौस मोहब्बत सौंपते। अब उस शख्स की जरा भी बेरुखी सहती तो मर जाती। क्या हुआ है, डर लग रहा है? आमना असगर साहिब और नाइला की हमरा वो बेताबना अंदर दाखिल हुई थी, लेकिन आरज़ू शानज़े के चेहरे के अतार चढ़ाव देखते इस्तहज़ाया कैदी कमरे में दाखिल हुई। शानज़े ने लब भीजे एक गहरा सांस भरते, अपने खौफ पर काबू पाते अपने कदम आगे बढ़ाए। कमरे में कदम रखते उसे आमना और नाइल निगहत बेगम के दाएं बाएं बैठे दिखाई देने लगे। निगहत बेगम बेड की पुश से टेक लगाए उन दोनों को प्यार देते इज़हारों की तार हो रही थी। जब नाइल के उसकी जानिब मुतवज्जा होने पर वो भी शानज़े की तरफ मुतवज्जा हुई। शानज़े अपना सर झुकाए हाथ बाहम मिला गई। मॉम, मैं जानता हूँ आप शानज़े से खफा है, उसे पसंद नहीं करती ना आप उसकी वो गलती कभी माफ़ नहीं कर पाएंगे, लेकिन प्लीज़ मेरी खातिर वो गलती भूल जाए, उसे माफ़ कर दे मॉम। नाइल ने शानज़े को देखते पाकर मुनासिब लफ्ज़ों का चुनाव कर गया। मैं इसे माफ़ नहीं करूँगी। वो जो लब कुतरते अपनी आंखों में उमड़ डालने वाली नमी पर काबू पाने की सही कर रही थी। सर उठाए निगहत बेगम की जानिब देखते रो पड़ी। यकीनन उनके अगले लफ्ज़ उससे नाइल को छीन लेते। मैं इसे माफ़ क्यों करूं जब इसका कोई कसूर ही नहीं, इसकी कोई गलती ही नहीं। नाइल आज जिस हाल में हूँ अपनी बदौलत हूँ। मैं तो इससे उस दिन अपने तस्दीक अमेज़ लफ्ज़ों से उसे अजियत दे रही थी। खिल्ला ने मेरी ढीली रस्सी खींची और मकाफात अमल ने मुझे झगड़ा। शानज़े ने मुझे धक्का नहीं दिया था। मैं खुद अपना तवाज़ुन न संभाल पाई, बल्कि शानज़े से माफ़ी की तलबगार हूँ। इन्हें इसका जीना अजीरन किया, हर वो चीज़ की जो इसे दर्द देती थी। इसे दूर करने के वास्ते मैंने लाख जतन किया था कि आरज़ू तक को बुलवाया ताकि तुम उसकी जानिब राग़िब हो। गलती तो मैंने की है और मुझे उसकी सज़ा भी खूब मिली है। कोमा में थी, लेकिन सब सुन सकती थी, महसूस कर सकती थी। मेरी हतक मेज़ रवैये के बावजूद मैंने शानज़े को अपनी खिदमत करता महसूस किया। इसे अपने सराहने तुम्हारी बेरुखी के सबब और रोते महसूस किया। नाइल, मुझे माफ़ कर दो शानज़े, मुझे माफ़ कर दो। निगहत बेगम नाइल से कहती, आखिर में हाथ जोड़े शानज़े से माफ़ी की मुतमनी होती। शानज़े नफ़ीम में सर हिलाते उनकी जानिब पड़ते, उनके हाथ थामते उनके सीने से लगी। आमने नमाकों से मुस्कुराई, जबकि नाइल का हाल यूँ था कि काटो तो बदन में लहू नहीं। अपना रवैया, अपने लफ्ज़ याद कर से उसे पेशवानी और नदामत के नाग ने डसा। भूल जाए सब मामी, शानज़े नम आवाज़ में बोली। भला और क्या चाहिए था? उसकी बेगुनाही साबित हुई थी और वजूद जिसे वो अपनी माँ का दर्जा देती आई थी अब उनकी मोहब्बत मिलने वाली थी।
ہوش میں آؤ میاں، موم کو تو معافی مل گئی لیکن آپ کو نہیں. اس کا جینا محال کیا تھا نا تم نے. اب چٹ پی شانزے کی اور پٹ پی. آمنہ نے نائل کا بازو جکڑے جتایا. نگہت بیگم جو شانزے کے سر پر بوسہ دے رہی تھی ہنس اٹھی، جبکہ شانزے نے بھی موقع کا فائدہ اٹھاتے مقابل کو خپکی بری نظروں سے تکا. میں منا لوں گا اپنی طرف سے تنہائی میں. نائل ہوش میں لوٹتا شانزے کی جانب دیکھتے، اپنے زومانی لفظوں کا انتخاب کرتے. اس کی رنگت سرخ گندھاری کر گیا تھا. شانزے نے سب کی شوق نظروں کا مرکز خود کو بنا دیکھ نگہت بیگم کے سینے میں منہ چھپا لیا. اس کی اس حرکت میں کمرہ اونچے کہکے میں گونج اٹھا. ارے یہ آرزو کہاں گئی؟ اصغر صاحب آرزو کو وہاں نہ پائے سوال گو گئے. جانے دو اصغر، اس کا چلے جانا ہی اچھا ہے. نگہت بیگم واقفیت رکھتی تھی کہ کس طرح آرزو ان کے پاس آتے. بیزاری ان کی طبیعت کی بدولت ان سے گھن کھاتی تھی. سنجیدگی سے کہتی، اپنی توجہ شانزے اور نائل کی جانب مرکوز کر گئی، جن کے درمیان اب شوق اور تیکھے جملوں کا تبادلہ ہو رہا تھا. نائل اس سے معافی کا طلبگار تھا اور شانزے کا دور دور تک کوئی ارادہ نہیں تھا اسے معاف کر دینے کا.